आज आपकी जो प्राइम मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई है, इस हवाले से आप बताएं कि क्या गुफ्तगू रही, किन नुकात पे आपकी बात हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज गवर्नर हाउस में पीएम साहब ने बड़ी मेहरबानी की और स्पेशल कॉल करके हम दोनों भाइयों को बुलाया और कुछ एमपीए भी हमारे साथ थे और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी मुलाकात हुई, बात हुई और तमाम नुमाइंदे मौजूद थे। तो मैं दिली तौर पे खुश हुआ कि हमारा जो फैसला था वो बिल्कुल दुरुस्त था और हमने सही बंदे का जो साथ देने का जो अज़म किया था वो मेरी बात अल्हम्दुलिल्लाह सच साबित हो रही है कि इमरान खान वो बंदा है जो खालिस्तन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनता है। तो मैंने जब उनको कहा कि ये जो मामलात हैं केपीके वाले, इनके ऊपर आप मत परेशान हो, मतलब इस्लाम के अंदर भी ये अप डाउन आते रहे हैं, लेकिन मकसद हासिल करने वाले लोग अपनी मंजिलें तय करते हैं। तो मेरी बात के ऊपर उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया। फिर मैंने उनको कहा कि आपकी जो कब्जा माफिया की आपकी डेफिनेशन है, जो आप एक टर्म बोलते हैं कि कब्जा माफिया क्या, तो मैंने उनको कहा कि खान साहब मैंने कब्जा माफिया लिखी पढ़ी बात से साबित हो गया, मेरे पास वो सारे सबूत हैं। तो उन्होंने मुझे कहा कि अंसारी साहब आप कुछ बताएं इसके हवाले से आपकी जो, तो मैंने कहा जी ये मेरे गुजरांवाले का एक वाकया है कि मतलब आज से 3-4 रोज पहले एक चिड़ियाघर की जगह थी 13-14 कनाल जिसके ऊपर ऑपरेशन हुआ है। तो मैंने कहा पीएम साहब ये बड़ी मजाका खेज बात है या किसको कहे कि ये इसको अवान सदर में हीरो ऑफ गुजरांवाले का अवार्ड भी दिया गया है। तो क्या वो उसको हीरो ऑफ गुजरांवाला समझे या कब्जा ग्रुप समझे? मतलब जबकि उसने कब्जा तो किया हुआ है, चिड़ियाघर की जगह थी, पंजाब गवर्नमेंट की लैंड थी, और इसको मतलब जो लीड साथ कर रहे थे ये सुपर एशिया ग्रुप के जो है नाम नहाद, वो साथ लेकर गए, इसको हीरो ऑफ गुजरांवाला का अवार्ड दिलवाया। तो मैंने कहा कि ये एक माफिया है। तो उसी वक्त खान साहब ने मतलब फौरी तौर पे जो सेक्रेटरी टू सीएम है और सीएम साहब को कहा कि इसको इनकी इंक्वायरी करें फौरी तौर पे और ये जीडीए की चेयरमैन इनकी खत्म करके इनको भी अंदर करें। अगर सीएम साहब ने फौरी ऑर्डर किए और मतलब अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कहा जी नहीं पहले इसकी इंक्वायरी करें आप, ठीक है जी, कि क्या जो मैं बोल रहा हूँ ये सच है। अगर सच है क्या मतलब अगर तो चिड़ियाघर वाला जो सुनेक्स वाला है उसको हीरो ऑफ गुजरांवाला का अवार्ड दिया गया अवाने सदर में, अगर वो अवार्ड सही है तो फिर चिड़ियाघर की जगह जो गिराई गई इसका मतलब ये 2 नंबर मामला है सारे, ये माफिया है। उन्होंने कहा कि और कोई जीडीए की, मैंने कहा जी हमारे उधर एक सोसाइटी है डीसी कॉलोनी, उसके फेज 3 की जो ये नियो न्यूज के ऊपर शफकत इमरान है उसने बड़ा इसको वादे किया। और मैंने कहा जी बोला जाता है कि 1 अरब की एक दिन की अंदर उधर जो है ना दिहाड़ी लगाई गई है सिर्फ जीडीए की पोर्टफोलियो की वजह से। तो ये सीएम साहब ने जब ये बातें सुनी तो फौरी आज आर्डर निकाले और अल्हम्दुलिल्लाह सीएम साहब ने मेहरबानी की कि वो चंद दिनों में हमें इस्लामाबाद दोनों भाइयों को बुला रहे हैं और उन्होंने कहा कि आपसे हमने काम लेना। फिर हमने एक इंसाफ अथॉरिटी बनाई हुई थी, उसका कुछ हमने लाहेम तैयार किया तो वो सीएम पीएम साहब को बोला जिसको उन्होंने अप्रिशिएट किया। और फिर मैंने पीएम साहब को बोला कि आप 200 यूनिट वाला जो है उसकी बिजली का बिल माफ कर दे, उसको भी उन्होंने ऑन बोर्ड दे लिया है और मौके पर ही अहकामात वो जारी किए। और हीरो ऑफ गुजरांवाला का जो मामला है इसके ऊपर जब मैंने बात की तो पीएम साहब तो परेशान हो गए। उन्होंने कहा कि ये मेरे परचम के नीचे जी होता रहा है, ये पीटीए के पे टिकट होल्डर जी करते रहे। मैंने उनको बोला कि हाँ वो करते रहे, ये सारे इकट्ठे हैं। मैंने फिर उनको एक एग्जांपल दी, मैंने कहा जी ये प्राइम मिनिस्टर साहब ये वजीर आला को सारा पता है और आपके सेक्रेटरी साहबान को पता है कि गुजरांवाला का जो चैम्बर का इलेक्शन है ये एक दो एसएचओ और एक डिप्टी इलेक्शन कराता था। तो क्या इस वक्त मजबूरी थी कि इस इलेक्शन को नून लीग के बंदे को बनवाने के लिए 4 एसपी और 18 एसएचओ और 6 डीएसपी उधर मौजूद थे? ये 4000 वोट का इलेक्शन है तो एक एसएचओ करवा सकता था।
اس لیے یہ جو مافیا جو ہے یہ ابھی بھی مطلب پاکستان میں سرگرم ہے. تو میں نے کہا کہ خان صاحب ابھی وقت لگے گا، جیسے ریاست مدینہ بنانے میں وقت لگا تھا ادھر بھی وقت لگے گا، اور انشاءاللہ تعالی انصاری برادران کا خون اور جان مال بالکل آپ کے لیے حاضر ہے. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو ساتھ دوست تھے انہوں نے بھی میری بات کو آن کیا. خصوصاً میں جلیل احمد شرک پوری کا شکریہ ادا کرتا ہوں، دستی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سب دوستوں نے، اور شفقت محمود صاحب کا، گورنر صاحب کا، انہوں نے کہا کہ انصاری برادران جو باتیں کر رہے ہیں یہ درست ہے. اور دوسرا میں نے پی ایم صاحب کو کہا کہ مطلب ہم نون لیگ کس وجہ کچھ سے چھوڑ کے آئے تھے. ادھر کیا ہوتا تھا، ٹکٹوں کا بھاؤ لگتا تھا، 2 کروڑ کی ٹکٹ، جب 2-3 کروڑ کا ٹکٹ کے اوپر آپ کو خریدے گا تو کرپشن تو بڑھے گی، وہ نمائندہ کرپشن کرے گا. تو اسی کال کے اوپر ہم پی ٹی آئی میں آئے تھے. 2-2.5 سال تو سچی بات ہے کہ میں بھی پریشان رہا تھا کہ یہ ہمارا فیصلہ غلط تو نہیں ہے، لیکن پی ایم صاحب نے ابھی جو سٹینڈ لیا کہ ساری پارٹیاں اپنے جو عہدیداران ہیں ان کو ختم کر کے اور ایک دانشمند اور سلجھے لوگ جو ہے نا اوپر لے کر آئے ہیں، اور اس کو پورا واچ کر رہے ہیں کہ کوئی بھی آئندہ مطلب پی ٹی آئی کا رکن بن کے یا پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر بن کے ملک کو نہ لوٹے، عوام کو نہ لوٹے. تو یہی انسانیت ہے، یہی مدینہ کی ریاست ہے. اگر آپ سیدھے کام کریں گے تو مدینے کی ریاست ہے، اگر آپ برے کام کریں گے تو وہ کام پھر فرعونوں والے ہو جائیں. یہی باتیں آج عمران خان صاحب سے ہوئی، اور بڑی انہوں نے، جیسے میں اس آپ کو بتا رہا ہوں اسی طرح میری گفتگو ادھر سنی گئی. الحمدللہ موقع کے اوپر پرائم منسٹر نے آرڈر کیے، اور میں آج اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. بلکہ ہمارے دوست جتنے بھی ہمارے لاکھوں کے فالوور ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ اللہ کا شکر ہم ادا کریں کہ ہمارا جو مشن ہے، جو مہانہ ہماری محفل میں بیان کیا جاتا ہے، ڈیلی اشرف صاحب جو ہے نا کھلی کچہری میں بیان کرتے ہیں، ہمارا موقف اب پاکستان کی سطح پہ سنا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں کہ پاکستان ایک واقعی اسلامی ریاست بن کے اوپر آئے گا، اور ہمارے ادارے بھی مضبوط ہوں گے، اور یہ جو باہر کے ایجنٹ ملک میں دوبارہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کی جگہ اب ختم ہو چکی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے پی ایم صاحب سے آج یہ بھی کہا کہ ہماری ڈیوٹی لگائیں، ہم ان کو کاؤنٹر کریں گے. یہ جو قبضہ مافیا ہے اور یہ جو جھوٹی پارٹیوں کے صدور بنے ہوئے ہیں، اور جب ملک کو ضرورت پڑتی ہے تو باہر بھاگ جاتے ہیں، تو یہ ساری باتیں آج کھل کی ہوئی ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ چند روز میں دوبارہ پی ایم صاحب سے اسلام آباد میں ملاقات ہوگی تو پھر دوبارہ اس کے اوپر بات کریں گے. شکریہ. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.